जी शेर अफजल मरवत साहब, गुज़श्ता रात से हलचल है, भूचाल मचा हुआ है सोशल मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर 6 जजेस के ख़त लिखने के बाद। ये बताइएगा कि इन 6 जजेस के ख़त लिखने के बाद जो खान साहब पर केसेस हैं, क्या उन पर कोई असर पड़ेगा? जी, ये ख़त बताता है शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब के केस का हवाला देते हुए कि बेंचेस जो हैं वो मनमानी बनाए जाते हैं। मखसूस बेंचेस बने जिन्होंने नवाज़ शरीफ को रिलीफ दिया, बहुत सूरत के साथ दिया। आप सब ने देखा कि 1 साल के अंदर जरदारी साहब तमाम केसेस से बरी हुए। मकसूद चपड़ासी के केसेस, वो जो 18 अरब रुपए का मलक रियाज को लंदन में घर बेचा था, केस भी ख़त्म हुआ। ईवन फील्ड के केसेस ख़त्म हुए। तमाम केसेस में नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो बरीयतें समेटते गए। मरियम नवाज़ साहिबा बरी हुई, उनके भाई बरी हुए, और ऐन उसी वक्त जो है हमारे ख़िलाफ़ केसेस दर्ज हुए 9 मई के नाम पे। खान साहब के ख़िलाफ़ तोशाखाना, इसी तोशाखाना की 1 गाड़ी का केस है। 3 गाड़ियाँ जरदारी साहब ने लिए, 1 गाड़ी नवाज़ शरीफ साहब ने 6 लाख की बुलेट प्रूफ मर्सिडीज़ ली हैं, उस पर खामोशी है। इसके बाद लोगों ने ये भी देखा कि किस तरह अलकादिर ट्रस्ट केस के नाम पे, साइफ़र के नाम पे केसेस भी हुए जल्दी 18 दिन में ट्रायल हुए। यही हम चीखते रहे कि नीचे ट्रायल के नाम पे इंसाफ के साथ खिलवाड़ हो रहा है, और हम यही पुकार देते रहे, दुआई देते रहे कि इंसाफ मलिया मेट हो रहा है। आज इस ख़त ने इसकी तस्दीक की है कि मातात जज और हाई कोर्ट के जज साहिबान इन पे इनकी प्राइवेसी पे, इनके बुनियादी हकूक़ पे अटैक्स हुए हैं। जिन्होंने, ये वो जज साहिबान हैं जिन्होंने इस्लामाबाद के तमाम सकूनतियों के बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना है, ख़ुद ये इंसाफ के लिए दुआई दे रहे हैं। तो लिहाजा खान साहब के केसेस जो हैं वो साबित हो गया कि खान साहब के ख़िलाफ़ ये हैंड पिक्ड ट्रायल थे और मैनेवर्ड हुए, इंजीनियर्ड हुए, और इनकी तमाम सज़ाएँ जो हैं वो टेंटेड हैं विद मेलाफाइडी एंड विद बाइस। अच्छा, तो एक मरवत साहब, अब व्हाट नेक्स्ट? इन 6 जजेस के ख़त लिखने के बाद आप लोग क्या कर रहे हैं, लीगली क्या कर रहे हैं? और जो आप बता रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, तो अब इन केसेस का क्या नतीजा निकलेगा, क्या असर पड़ेगा, ज़रा बताइएगा लीगली। ये ख़त ये भी निशानदेही कर रहा है कि हमारे हाई कोर्ट में जो हैं चीफ साहब एक साइड पे हैं और बाकी जज साहिबान जी, उनकी राय, उनकी जुडिशल डिस्पेंसेशन, और इन्होंने अपने चीफ जज साहब पे भी इल्ज़ाम लगाए हैं जो इंतहाई संगीन नवीयत के हैं। ठेरियान केस की मिसाल कोर्ट की गई है, और यूँ इन बहैसियत वकील में समझता हूँ कि क़त्अन किसी भी तौर इन इल्ज़ामात से पहलूतई नहीं की जा सकती, नज़रअंदाज नहीं किए जा सकते। सुप्रीम कोर्ट से दस्तबस्त अर्ज़ हैं कि लार्जर बेंच बनाए या फुल कोर्ट बनाए। ये अदलिया की अपनी सलामती, आज़ादी, तौक़ीर और मेजेस्टी ऑफ जस्टिस की सर्वाइवल का सवाल है। तो एज ए सीनियर कानूनदान मरवत साहब, क्या लगता है, क्या नतीजा हो सकता है? क्या प्रेडिक्ट करेंगे आने वाले दिनों में? क्या पेशन गोई करेंगे इन जजेस के ख़त लिखने के बाद? क्या नताज, क्या कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं? अगर सुप्रीम कोर्ट जल्द अज जल्द इस केस को जुडिशल साइट पे टेकअप करती है, ये बेहतर होगा निज़ाम अदल के लिए। और अगर इसमें ताख़ीर होती है तो मैं ये देख रहा हूँ कि कई एक जुडिशल मिसकंडक्ट के रेफरेंसेस कई जजेस साहिबान के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में दायर होंगे। और ये जो साइफर केस चल रहा है, इस पे भी असर पड़ेगा? साइफर केस तमाम केसेस पे अब तो वो खलकत खुदा का एक नज़रिया बन गया कि अदालतों में क्या होता रहा है। तो ये आपको नहीं लगता कि इट्स टू लेट? क्योंकि कहा जा रहा है कि बहुत पहले से ये चीज़ें चल रही थी, तो बहुत लेट नहीं कर दिया? बहुत ये बता रहे हैं ना, हर मौके पे इन जज साहिबान ने आवाज़ उठाई है और इनकी सुनवाई नहीं हुई। हम इन जज साहिबान के साथ खड़े हैं, बहैसियत वकील के, पूरा पाकिस्तान खड़ा है, और इस मामले की अदालती इंक्वायरी होनी चाहिए। इमरान खान साहब को बताएंगे इस मामले पर? इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। अच्छा, ये जुडिशरी का जो कन्वेंशन बुलाने का भी मुतालबा किया गया है, तो उस हवाले से क्या लगता है कि उसके बाद क्या हो सकता है? मेरा ख्याल चाहिए ये है कि पाकिस्तान के तमाम सुपीरियर जज साहिबान को, हाई कोर्ट्स को और फेडरल शरीयत कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के तमाम जज साहिबान का एक कन्वेंशन होना चाहिए। सब दिल खोल के अपनी दिल की बात करें
کہ کیا ہو رہا ہے. اگر یہ سارے جج صاحبان اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں، کیونکہ جو یہ 6 جج صاحبان ہیں یہی معیار ہیں ہمارے عدلیہ، اعلیٰ عدلیہ کا، اپنے ضمیر پہ لبیک کہنے والے اور اصول کے ساتھ، قانون کی حکمرانی کے ساتھ کھڑے ہونے والے. پشاور ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے بعد فیڈرل شریعت کورٹ، جہاں جہاں ایسے مسئلے مسائل پیدا ہوئے ہیں، ان تمام جج صاحبان کو اپنے مائنڈ کا، اپنے رائے کا اظہار کرنا چاہیے. مروت صاحب، اگر یہ کنونشن بلایا جاتا ہے تو کیا جن ججز نے اچانک استعفے دیے تھے، بیچ میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے لائنوں میں استعفے آنا شروع ہوئے تھے، کیا ان کو بلایا جائے گا؟ استعفے حل نہیں تھے. جنہوں نے دیے غلط کام کیا، ڈٹ جانا چاہیے. کیوں استعفے دیں؟ کچھ بھی ہو، آئیں کمپیٹ کریں، مقابلہ کریں. یہ کیا حل ہوا؟ آپ پہ پریشر ڈل گیا تو آپ نے استعفیٰ دے دیا. یہ تو رائے فرار اختیار کرنا ہے. جنہوں نے استعفے دیے انہوں نے اپنا چیپٹر خود ہی کلوز کر دیا ہے. اور اس تمام صورتحال میں جو پاکستان بھر کی بارز ہیں وہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے بارز کا کردار آئندہ 2-3 دن میں آپ سب کے سامنے آ جائے گا. اچھا، تحریک انصاف جو ہے وہ عید کے بعد آپ نے بھی اعلان کیا تھا کہ عید کے بعد جو ہے وہ احتجاجی تحریک جو ہے وہ شروع کرنے جا رہی ہے. آج ہمیں جلسے کی اجازت ملی ہے اسلام آباد میں. ہم 6 اپریل کو رات 10 بجے عظیم الشان جلسہ کرنے جا رہے ہیں. پورے پاکستان کو دعوت ہے اور آپ نے کھڑا ہونا ہے پاکستانیوں. دیکھیں خوف کے بت اب کتنے ٹوٹ گئے ہیں. اور یاد رکھیں حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی بھی جو ہیں اس کو خوف کو رذالت قرار دیا ہے. اس سے مکروہ اور کبھی کوئی خاصیت ہو ہی نہیں سکتی ہے. اور ہماری تاریخ تو لبریز ہیں. جو قومیں ڈر گئی، مثال کیا ہے؟ اورنگزیب عالمگیر جو تھا وہ اپنے دور میں اس کی ریونیو جو تھی سلطنت مغلیہ کی، وہ دنیا کی 27% ریونیو کا حصہ ہوا کرتی تھی. اور پھر 65 سال بعد جب اس کا ایک پڑ پوتا شاہ عالم ثانی بادشاہ بنتا ہے تو وہ ایک روہیلا سردار تھا، اس کے بیٹے کو جو ہے خسی کر لیتا ہے. اور وہی خسی جو ہے عدالت دربار میں اٹھ کے اس کے آنکھوں پہ خنجر برساتا ہے اور پھر تخت پہ لیٹ جاتا ہے اور آنکھیں بند کر لیتا ہے. شہزادیوں کو کہتا ہے کہ ناچو. اور لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ سو گیا. وہ سویا نہیں ہوتا ہے. باہر اٹھ کے آ کے کہتا ہے میں یہ دیکھ رہا تھا کہ کسی میں تو غیرت ہوگی، اٹھ کے خنجر اٹھا کے مجھے مارے گا. لیکن جب خوف اتنا زیادہ ہو تو لہذا خوف کے بت اب ٹوٹتے جا رہے ہیں. اور جن اقوام، جن قوموں نے خوف کے آگے سرنگو کیا، تاریخ میں آج کل ان کی مثالیں بطور نوادرات کی دی جاتی ہے. جو قومیں ڈٹ گئی، اسلام کی تہذیب کس طرح پیجی. رومنوں کی بات ہوتی تھی، رومن سیولائزیشن اور رومن کلچر اور تہذیب کی، اور روموں نے 1/3 دنیا کو فتح کیا. لیکن پھر یہی بھی دیکھا کہ وہ تہذیبیں مٹ بھی گئی. جن تہذیبوں نے اور کلچر نے، اقوام نے جو ہیں وہ خوف کو گلے لگایا، ان کی آج صرف تاریخ میں کہیں پہ. مروت صاحب، آخر میں یہ بتا دیجیے گا کہ مولانا فضل الرحمان نے بھی رات گئے اعلان کیا ہے کہ وہ عید کے بعد سے جو ہے وہ احتجاجی تحریک کا اعلان کرنے جا رہے ہیں. جلسوں کا بھی انہوں نے اعلان کر دیا. کیا تحریک انصاف ان کے ساتھ سٹینڈ کرے گی اور اکٹھے مل کے لاہے عمل اگر وہ بھی احتجاج چلانا چاہتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ احتجاج میں تو ساتھ دیا جا سکتا ہے، لیکن یہ ہماری قیادت کا فیصلہ ہوگا. وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ ملا کے چلیں گے. ہماری بھی یہی کوشش ہے. بہت شکریہ. تھینک یو.